वेलकम बैक फ्रॉम दी ब्रेक। और ब्रेक पर जाने से पहले अहम गुफ्तगू की जा रही थी एजुकेशन सिस्टम के हवाले से। बड़ी तवील गुफ्तगू की और बड़ी आई थिंक यासिर बहुत ज़रूरी है ये गुफ्तगू करना, इस टॉपिक पर बात करना, और हम अपने हर सेगमेंट में इस हवाले से बात करते हैं। और एक और बहुत ज़रूरी चीज़ है यासिर, उसके हवाले से हम बात करेंगे। आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं डॉक्टर ताहिर अंसारी साहब, चेयरमैन हैं अल खैर ट्रस्ट रिलीफ फाउंडेशन के, वो हमारे साथ मौजूद हैं। और उनके साथ डॉक्टर मोहम्मद मूसा भी मौजूद हैं जो डायरेक्टर हैं अल खैर ट्रस्ट रिलीफ फाउंडेशन के। आप दोनों के वक्त का बहुत शुक्रिया, आपको खुश आमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। सर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, आपके बारे में हम कुछ मालूमात रखते हैं। उस हवाले से हमने देखा कि आपने बड़ा ही काम किया है, फलाही काम आप करते हैं, आपके ट्रस्ट की जानिब से आप खिदमत कर रहे हैं। और हमने देखा कि बलूचिस्तान में जब ज़लज़ला आया और आप थे जो वहाँ पर पहुँचे, आपने रिलीफ कैंप्स किए, हेल्थ के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से आप बहुत काम कर रहे हैं। तो ज़रा अपने इदारे के बारे में तो सबसे पहले हमें बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपकी मशकूर हूँ कि आपने हमें दावत दी और हमें बुलाया। और हमारी बुलाने से मकसद ये होगा कि वो एक मुस्तहिक और ज़रूरतमंद के फरियाद आवाम तक पहुँचने में मदद मिलेगी। तो जहाँ तक अल खैर ट्रस्ट के ख़िदमात का हवाला है, वो बेसिकली डिज़ास्टर पे काम कर रहा है। यहाँ बढ़ते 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 अभी तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 35-36 डिपार्टमेंट में काम कर रहा है अल खैर ट्रस्ट। और इस वक्त जो है सेहत के मामले में ब्लड डोनर सोसाइटी हुआ या फर्स्ट एड ट्रेनिंग हुआ या कोई दिगर जो सेहत के उमूर है, वो इंशाल्लाह आपको डॉक्टर मूसा साहब बताएंगे तफसील से। जी जी। और मैं आपको इतना बताऊं कि इस वक्त जो हमारी मुल्क की सूरत हाल है, जिसमें ईंधन की भी कमी है यकीनन, और दूसरा ये है कि हमारी जुल्म और सितम की वजह से हम दरख्तें और जंगलात जो है कट रहे हैं, वो भी कट रहे हैं। तो इसके लिए हमने कोशिश करना है कि हम जंगलात को रोक सके काटने से, लेकिन साथ साथ में जो है हमने ऐसी हाथ पर हाथ रख कर के नहीं बैठना चाहिए। हमने पूरी मुल्क को ग्रीन बनाना है और प्लांटेशन करना है। अल खैर ट्रस्ट गुज़श्ता 2-2.5 साल से प्लांटेशन के सिलसिले में, बिलखुसूस कराची में इन्होंने प्लांटेशन शुरू किया था। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जहाँ जहाँ हमने दरख्त लगवाए हैं वो 25 से 30 फुट की दरमियान हो चुकी हैं। ठीक है, अभी इस मौजू के ऊपर आते हैं और भी आपकी जो खिदमात के हवाले से, और डॉक्टर मूसा उनसे हम गुफ्तगू कर रहे थे। डॉक्टर मूसा की तरफ जाऊंगा ज़रा। डॉक्टर मूसा, ये आप फ़र्स्ट एड की ट्रेनिंग, अब फ़र्स्ट एड की ट्रेनिंग के भी बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, बहुत सारे एरियाज़ हैं जिसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ बड़ी अनफॉर्चुनेट एक ये है कि हमें कहीं पे भी बेसिक ट्रेनिंग भी नहीं होती। बहुत सारे लोग अनअवेयर हैं, और ख़ास तौर पे हमारे पास अक्सर ऐसा होता है कि रोड्स एक्सीडेंट होते हैं, कोई कहीं से गिर जाता है, कोई क्रिटिकल इंजरी हो जाती है, लोगों को नहीं पता होता कि क्या करना है, उन्हें सिर्फ ये पता होता है कि वीडियो बनानी है। अगर ये फ़र्स्ट एड की ट्रेनिंग दे दी जाए तो कितना मसला हल हो सकता है। ख्याल तो ये कि स्कूल लेवल पे भी होनी चाहिए कि CPR वगैरह का तो एटलीस्ट पता ही हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। आप कैसे इस तरफ आ गए और कैसे काम कर रहे हैं, सब थोड़ा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप सबको शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मौका दिया इस इंतहाई अहम गुफ्तगू पर। चूँकि पाकिस्तान के अंदर ये बहुत बड़ा इशू है कि हमारे पाकिस्तान की जितनी भी पब्लिक है उनमें अवेयरनेस की कमी है। ये सिर्फ फर्स्ट एड के हवाले से नहीं है, किसी भी बीमारी के हवाले से हो या इसके अलावा कोई भी चीज़ हो, पाकिस्तान के अंदर अवेयरनेस की कमी है। फर्स्ट एड एक इंतहाई अहम चीज़ है। ये वो मदद होती है जो आप किसी भी हादसे में इब्तिदाई चंद मिनटों में दे सकते हैं, और उससे न सिर्फ उसकी जान बचाई जा सकती है बल्कि कॉम्प्लिकेशन से भी बचा जा सकता है। कभी कभार ऐसा होता है कि कोई हादसा हो जाए, उसको इतनी इंजरी ना हुई हो, लेकिन चूंकि हम अप्रोप्रिएट फर्स्ट एड न दे पाए, उस वजह से वो कॉम्प्लिकेशन के अंदर चला जाता है, और फिर उसका नतीजा ये निकलता है कि वो या तो अपाहिज हो जाता है या फिर कोई और बीमारी उसको हो जाती है। फर्स्ट एड पाकिस्तान के अलावा अगर दूसरे ममालिक की बात की जाए इंटरनेशनल लेवल पर, तो जैसा आपने कहा कि ये स्कूल का बाकायदा उनका सब्जेक्ट होता है, उसके एक टॉपिक होता है कि उनको फर्स्ट एड सिखाई जाती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर स्कूल तो छोड़ें, कॉलेजेस भी छोड़ें, बल्कि यूनिवर्सिटी लेवल पर और MBBS डॉक्टर्स के करिकुलम के अंदर भी फर्स्ट एड मौजूद नहीं है। तो इस चीज़ की ज़रूरत समझते हुए अल खैर ट्रस्ट रिलीफ फाउंडेशन ने ये सोचा
کہ چونکہ پاکستان کے اندر حادثات بہت زیادہ ہوتے ہیں تو عوام کو یہ آگاہی دینی چاہیے، نہ صرف آگاہی بلکہ ان کو ہینڈز آن ٹریننگ دینی چاہیے کہ وہ کس طریقے سے فرسٹ ایڈ کو سیکھیں اور کسی بھی ہنگامی صورتحال کے وقت وہ وہاں پر جا کر کسی بھی انسان کی جان بچا سکیں۔ آپ کے پاس کتنی ٹیمز ہیں، والنٹیئرز کتنے ہیں جو اس کام کو کر رہے ہیں؟ کیونکہ ایک این جی او کے ساتھ کام کرنا ظاہر ہے کہ اسپیکٹرم بہت بڑا ہے، بہت سارے ایریاز میں بہت ایسی جگہوں پر جانا پڑتا ہے کہ جہاں پر ٹریول کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ کیسے کنڈکٹ کرتے ہیں آپریشنز؟ بیسیکلی ابھی آپ نے کہا کہ والنٹیئرز آپ کے پاس کتنے ہیں، چونکہ گزشتہ 1 سال سے ہم نے یہ کام سٹارٹ کیا ہے فرسٹ ایڈ کے حوالے سے، تو پہلے تو ہمارے پاس جو بھی ہمارے والنٹیئرز تھے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے، جو کہ مختلف یونیورسٹیز، ڈاؤ یونیورسٹی، JSMU، کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج، ہم نے یہاں سے MBBS کے جو ہمارے والنٹیئرز ہیں ہم نے ان کو فرسٹ آف آل جو ہے پاکستان ریڈ کرسچن سوسائٹی سے ٹریننگ دلوائی ہے۔ اس کے علاوہ دیگر سوسائٹیز جو کہ فرسٹ ایڈ کی ٹریننگ دیتے ہیں ایڈوانس طریقے سے، تو اس کو اسپانسر الخیر ٹرسٹ نے کیا۔ اب ہمارے پاس اس ٹیم نے الحمدللہ 200 سے زائد ایسے انسٹرکٹرز جو ہیں ان کو ٹرین کر دیا کہ جو کہ اس قابل ہیں کہ وہ عام لوگوں کو ٹریننگ دے سکتے ہیں۔ تو ہم صرف یہ نہیں کہ ان کو ٹریننگ دے کے چھوڑ دیتے ہیں بلکہ ہم ان کو لیول 2 کے لیے بھی ان کو ریڈی کرتے ہیں کہ ہم لیول 2 کی ٹریننگ ان کو دیں۔ لیول 2 کی ٹریننگ ایسی ٹریننگ ہے کہ آپ خود تو سیکھ جاتے ہیں لیکن آپ دوسروں کو سکھانے کے بھی قابل ہو جاتے ہیں۔ تو الحمدللہ ابھی 200 ہمارے پاس انسٹرکٹرز موجود ہیں اور انشاءاللہ ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ اگلے 3 سے 4 مہینے کے اندر یہ تعداد ڈبل سے بھی زیادہ ہو جائے انشاءاللہ۔ بالکل طاہر صاحب، آپ کی جانب آنا چاہوں گی، پلانٹیشن کے حوالے سے آپ بہت کام کر رہے ہیں اور یہ وقت کی بہت ضرورت ہے، اسپیشلی کراچی میں ہم دیکھتے ہیں کہ گرینری بہت کم ہے اور اس حوالے سے کام کرنا، اس کا انیشیٹو لینا بڑی اچھی بات ہے۔ آپ کا ادارہ اس لیے کیا کام کرتا ہے اس حوالے سے تھوڑا بتائیے گا۔ الحمدللہ الخیر ٹرسٹ نے گزشتہ، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2-2.5 سال سے ہم نے یہ پلانٹیشن شروع کیا ہے۔ یہ ہماری الخیر ٹرسٹ کی 37واں شعبہ ہے، جو اس سے پہلے ہم دوسرے شعبے پہ کام کر رہے تھے۔ تو اس میں ابھی ہم نے یہ اسٹیپ لیا ہوا ہے کہ تقریباً کوئی 35,000 درخت ہم لگا چکے ہیں اور بڑھا چکے ہیں۔ درخت لگانا کوئی مسئلہ نہیں ہے، درخت بڑھانا اصل مسئلہ ہے، اس کی چوکیداری، رکھوالی کرنا، پانی دینا، دیکھ بھال کرنا۔ ابھی الحمدللہ ہم نے ایک فارسٹ بنایا ہوا ہے، ایک جنگل بنا دیا ہے اور اس جنگلات میں ہماری باقاعدہ نگرانی ہو رہی ہے، ہمارے نگران مقرر کیا گیا ہے، اس کو پانی دے رہے ہیں، اس کی نگرانی ہو رہا ہے۔ وہ کراچی کے لیے ایک لیاری ندی جیسا جگہ، وہ بدبودار جیسی جگہ، اس کو ہم نے ابھی خوشبودار بنا دیا۔ آپ کسی بھی وقت جو ہے نا لیاری ایکسپریس وے پہ سفر کریں اور آپ وہاں جا کے جب آپ مانی پور روڈ پہ جائیں گے تو آپ کو ابھی جنگلی درخت ہی نظر آئے گا، آپ کو ندی نظر نہیں آ رہا ہے۔ آج بھی آپ جا سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے ابھی ہم نے ایک پلان بنایا ہوا ہے کسی اور اداروں اور مخیر حضرات کے تعاون سے، ہم نے اس سال انشاءاللہ تعالی پلان بنایا ہوا ہے 1 ملین ہم اس سال لگائیں گے انشاءاللہ تعالی جس کے ساتھ ہم نے اس سلسلے میں ہم نے ریلوے سے بھی زمین حاصل کی، جہاں جہاں ریلوے کی خالی زمین پڑی ہوئی ہے اس کے ساتھ ہم نے ایک معاہدہ دستخط کیا ہوا ہے MOU، اس پہ جو ہے نا ہم درخت لگوائیں گے، زمین ان کا ہے، آباد ہم کریں گے۔ تو یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رہیں گے۔ اس کو پلانٹیشن کے لیے ہم نے پوری قوم کو دعوت دیا ہے۔ پہلے ہم تھوڑا سا ایک بندہ ایک درخت کی دعوت دے رہے تھے، اس سال جو ہم نے تعداد بڑھا دیا ہے تو ہم یہ ریکویسٹ کریں گے کہ کم از کم ایک بندہ 10 درخت لگوائیں۔ تو یہ جو ہے نا پھر ہمارے جو ماحول ہے وہ گرین ہو جائیں گے۔ اور آپ کو پتہ ہے نا گرمی کتنی شدت اختیار کر رہی ہے، اس گرمی کو روکنے کے لیے ہمارے پاس یہ واحد طریقہ ہے کہ ہم کراچی کو سرسبز اور شاداب بنائیں۔ کراچی سے بڑھ کر کے پھر ہم آگے پلان جو ہے نا بلوچستان میں اور اندرونی سندھ میں اور تھر میں اسی علاقے میں کرے، تاکہ گرمی اور ماحول ہماری سرسبز رہے اور گرمی جو ہے نا وہ اس کی شدت میں کمی آ جائے۔ ایگزیکٹلی، اور یہ تبھی ممکن ہوتا ہے ہمارا جب آپ نے یہ ساری چیزیں فیس کی ہوں۔ طاہر صاحب جو ہیں ہمارے، طاہر انصاری بھائی ایک بڑے طویل عرصے سے یہ کام کر رہے ہیں۔ یہ جتنی بھی کلائمیٹیز آئی ہیں، آپ کو یاد ہوگا آبران کے اندر ایک ارتھکویک آیا تھا اور اس سے پہلے بھی جو کچھ قدرتی آفات آتی رہی، وہ 2005 والا جو معاملہ تھا، یہ ساری چیزیں جب جس نے دیکھی ہوتی ہیں اس کو پتہ ہوتا ہے کہ پھر یہ کیا تباہی لے کر آتے ہیں، اور پھر اس کو ظاہر ہے کہ یہ کلائمیٹیز یا قدرتی آفات کو روکا تو نہیں جا سکتا، مگر یہ کہ نقصانات کو جو ہے وہ کیسے کم کیا جا سکتا ہے، یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ ڈاکٹر موسیٰ کی طرف آؤں گا، بنیادی ٹریننگ کے اندر فرسٹ ایڈ کی سب سے زیادہ ضروری چیز کیا ہے اور کس حد تک ایک عام آدمی کو، ایک انڈیویجول کو ٹرین ہونا چاہیے، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، ذرا یہ فرمائیں۔
बेसिकली जैसे कहा कि किस हद तक एक आम आदमी को ट्रेन होना चाहिए, तो मैं समझता हूँ कि जो बेसिक बुनियादी तिबी इमदाद है, फर्स्ट एड के अंदर मुख्तलिफ कैटेगरीज होती हैं। जैसे इंस्ट्रक्टर है तो उसको तमाम एस्पेक्ट्स का आना चाहिए, लेकिन चूंकि एक आम आदमी है वो इतना एजुकेटेड भी नहीं होता, तो बेसिक लेवल में क्या होता है कि सबसे पहले सेफ्टी एंड रिस्पॉन्स, एयरवे, फिर ब्रीदिंग, देन सर्कुलेशन और उसके बाद CPR। बहुत 4 से 5 चीज़ें हैं, अगर उसको अच्छे से समझा दिया जाए और बल्कि उनको हैंड्स ऑन प्रैक्टिस के ज़रिए समझा दिया जाए, तो मेरा ख्याल है कि वो पूरी ज़िंदगी उस चीज़ को नहीं भूलेंगे। आमतौर पर इशू ये होता है कि जब भी कैजुअलिटी हमारे सामने होती है तो वो अपनी सेफ्टी का भी ख्याल नहीं रखते और पेशेंट की सेफ्टी का भी ख्याल नहीं रखते, और फिर उनको ये नहीं पता चलता कि इसकी सांस बहाल है या नहीं बहाल है। जैसे कि अभी अल्लामा नासिर साहब का एक वाक़या हुआ था, तो इनिशियली तो ये कहा जा रहा था कि उनकी मदद की गई, लेकिन जब बाद में वीडियो शाया हुई आपने देखा होगा कि कोई CPR देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो एब्डोमेन के ऊपर जो है प्रेशर दे रहा है। अब अगर ये आपको प्रॉपर नहीं आएगी, आप मदद की नीयत से उनके पास जा रहे हैं, लेकिन उल्टा उनका नुकसान करेंगे, एरिथमियाज हो जाएंगे और उनका हार्ट का रिदम जो है वो चेंज हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि एक प्रॉपर तरीके से अगर उनको बेसिक्स भी सिखा दी जाए तो वो किसी की भी मदद कर सकते हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, ये हर इंडिविजुअल के लिए बड़ा जरूरी है। देखिए अभी जैसे आपने मिसाल दी है ना, अमूमन ही होता है रोड एक्सीडेंट के अंदर हमें नहीं पता होता कि किस नौयत की इंजरी हुई है, कोई टांग पकड़ के उठा रहा है, कोई उनको निकालने की कोशिश करता है, अगर गाड़ी कोलैप्स कर जाए तो उनको खींचा जाता है। ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए? जी ताहिर साहब, जी आप सवाल करें। मूसा से मेरा सवाल है। मूसा, हमने बात की एक्सीडेंट्स के हवाले से कि वहाँ पर आया कोई हादसा पेश आ जाए तो हमें क्या करना चाहिए। अगर हम घर की बात करें, हाउस होल्ड की बात करें, वहाँ पर कितना ज़रूरी है फर्स्ट एड? हम देखते हैं ख़वातीन बहुत पैनिक कर जाती हैं, छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको लग जाती है, हम भी इनफैक्ट घर में बच्चे मौजूद होते हैं तो बहुत पैनिक कर जाते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए अगर कोई छोटा बच्चा है घर में और उसको इंजरी हो गई है या हमें ही कोई इंजरी हो गई है, तो फौरी तौर पर हमें क्या करना चाहिए? जैसे कि सबसे पहले तो एक बहुत अच्छा सवाल है। पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन की तालीम वाकई एक बड़ा इशू है कि बहुत ज़्यादा ख़वातीन जो हैं वो एजुकेशन से दूर हैं। तो ऐसी सूरत हाल में जो एजुकेटेड ख़वातीन हैं उनको तो समझाना बहुत इजी है, आप वीडियो के ज़रिए भी उनको समझा सकते हैं, लेकिन ऐसी ख़वातीन जिनकी अक्सरियत है जो कि एजुकेटेड नहीं है, मैं समझता हूँ कि ये ट्रेनिंग उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और आम लोगों से ज़्यादा मैं समझता हूँ कि घरेलू ख़वातीन के लिए ज़रूरी है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि घर के अंदर बुज़ुर्ग भी होते हैं और बच्चे भी होते हैं, और ये ऐसी एज है कि बच्चों को भी इंजरी का बहुत ज़्यादा खतरा होता है और बुजुर्ग को हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट या शॉक या स्ट्रोक वगैरह का खतरा होता है। तो मैं समझता हूँ कि अगर ख़वातीन को हम ये ट्रेनिंग दें, उनको ये बेसिक्स समझाएं कि किस तरीके से आपने उनकी हेल्प करनी है। अगर बच्चा कुछ पी ले, क्योंकि कोई इस तरीके से चीज़ पड़ी होती है वो पी लेते हैं, तो आपने उस वक्त क्या करना है। बहुत सारे ख़वातीन समझती हैं कि उनको वोमिटिंग करवाए, लेकिन बहुत ज़्यादा इस तरीके से पॉइजन्स और केमिकल्स हैं कि जिसमें पॉइजनिंग कराना हार्मफुल हो सकता है। इसके अलावा अगर ब्लीडिंग कोई कांच का टुकड़ा चला जाता है तो अक्सर लोगों को आपने देखा होगा फौरन कांच के टुकड़े को निकाल लेते हैं। ये ब्लीडिंग को और प्रोफ्यूज तरीके से ब्लीडिंग हो सकती है, तो आपने ये भी नहीं करना। तो मैं समझता हूँ कि कम्युनिटी सेंटर्स में हमें ख़वातीन को जमा करना चाहिए और अल खैर ट्रस्ट हो, ये जो भी इदारा फर्स्ट एड की ट्रेनिंग दे, तो उनको वहाँ पर जाकर हैंड्स ऑन ट्रेनिंग देनी चाहिए। तो इस तरीके से बच्चों की सेहत का भी ख्याल हो सकता है और कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। और बुजुर्ग अगर क्योंकि घर के अंदर मौजूद होते हैं, उनको हार्ट अटैक या कार्डियक अरेस्ट आता है तो CPR दे सकते हैं। इसके अलावा एक और पॉइंट मैं ऐड करना चाहूँगा, जैसे बच्चे हैं उनको हाई ग्रेड फीवर हो जाता है या इस तरीके से खसरा, आम अल्फाज में कहूँगा मीजल्स हो जाते हैं, तो एक मिथ हमारे माशरे के अंदर बहुत ज़्यादा पाई जाती है कि वो उनको भारी भरकम कपड़े पहना देंगे, उनको हीट देंगे ताकि हीट से खसरा जो है वो ख़त्म हो जाए। ये फीवर के अंदर आपने देखा होगा बच्चे को सर्दी होती है तो वो और कंबल वगैरह ऊपर लपेट देते हैं। तो ये बिल्कुल मेडिकल की जो एजुकेशन है उसके ख़िलाफ़ है। आपको करना ये चाहिए कि उनको जो है हल्के कपड़े पहनाने चाहिए, उनकी स्पंजिंग करनी चाहिए, और जब इनिशियली आपको पेनाडोल वगैरह दे देनी चाहिए, पैरासीटामोल। जब बुखार कम ना हो तो उसके बाद आप कंसल्टेंट पीडियाट्रिक्स के पास बच्चों को ले जाएं। तो ये तमाम चीज़ें उनको पता होनी चाहिए। ये बड़ा ज़रूरी इसलिए भी देखें, एक तो जैसे भी आपने कहा कि हर घर में जो है वो बुजुर्ग होते हैं, तो ना लोगों को सिरिंज का पता है कैसे लगाई जाती है, ड्रिप अगर इमीडिएटली लगानी पड़ जाए नहीं पता होता। ये सारी चीज़ें, ख्याल ये है कि एक आम आदमी को सीखने की ज़रूरत है। ब्लड प्रेशर चेक करना आना चाहिए, ये सारी चीज़ें, और शुगर वगैरह चेक कर लें। ये तो बड़ी, अब बहुत सारे लोग जानते भी हैं, बट ये बड़ा ज़रूरी है कि ड्रिप वगैरह या सिरिंजेस वगैरह का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, ये बड़ा ज़रूरी है। अभी कुछ केसेस ऐसे देखे हैं कि जो जलने के केसेस होते हैं, बर्निंग के केसेस होते हैं, उसमें कोई पानी के अंदर हाथ डाल रहा है कि कुछ लगा रहा है, होता ही है कि वो फर्स्ट डिग्री से सेकंड डिग्री तक वो ये हो जाता है, थ्रोट चोक हो जाता है।
تو لوگ آپ نے جیسے بھی بتایا ڈاکٹر صاحب کہ ہر بندہ اپنے طریقے سے اس کو جو ہے وہ اپنا طریقہ آزمانے کی کوشش کرتا ہے اور بہت کریٹیکل ہو جاتا ہے ٹائم. تو بڑا ضروری ہے کہ یہ چیزیں بیسک ایجوکیشن کے اندر شامل کر لی جائیں. پلیز طاہر صاحب کی طرف آتے ہیں. طاہر صاحب ابھی جیسے بات ہو رہی تھی کہ آپ جو ہے وہ ہر جگہ جا کر کام کر رہے ہیں, پھر یہ کہ میں ہمیشہ ایک سوال کرتا ہوں کہ سب سے بڑا جو مسئلہ ہوتا ہے وہ فنڈز کا ہوتا ہے اس وقت, کیونکہ چیلنجز بہت زیادہ ہیں, معاشی معاملات لوگوں کے بڑے خراب ہیں. اب جو پہلے دے دیا کرتے تھے اب وہ شاید اس پوزیشن میں آ گئے کہ وہ مانگ رہے ہیں, دینے کی پوزیشن میں آ گئے. تو ایسی سچویشن میں جب آپ کا کام بڑھتا چلا جاتا ہے, پھر جیسے بھی لاسٹ ٹائم جب آپ کام کر رہے تھے تو کتنا راشن پہنچانا, گاڑیاں لے کے جانا, یہ سب کیسے مینیج ہو رہا ہے اور کتنے تعاون کی ضرورت ہے مخیر حضرات کی, ذرا یہ تو پتہ چلے کہ اخراجات وغیرہ کیا آ رہے ہیں, فرمائیے گا. یاسر صاحب یقیناً آپ نے اچھا سوال کیا. آج کل لوگ اپنے گھر کے اخراجات پورا کرنا مشکل ہے ان کے لیے, لیکن دوسروں کا مدد کرنا اپنی جگہ. لیکن میں پاکستانی عوام بالخصوص کراچی کے عوام کو اللہ تعالیٰ نے وہ صلاحیت دی ہے اور وہ جذبہ دیا ہے کہ وہ پتہ نہیں ہے کہ ان کے پاس کیا ہے کتنا ہے, یہ مجھے نہیں اندازہ ہے, لیکن ان کے پاس جو کچھ بھی ہے اس میں سے دینے کی وہ حوصلہ رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور دیتا بھی ہے. لیکن ان کو ایک چیز چاہیے ہے, وہ ہے اعتماد. بہت ضروری. جہاں وہ مطمئن ہوتے ہیں کہ ہماری مال جو ہے نا وہ خرچ ہو رہا ہے, وہ لوگ خرچ کرنے کے لیے تیار ہے. بالکل ٹھیک ہے. خاص کر کے ایسی اداروں کو, ایسی پبلک پر لوگ انتہائی زیادہ انحصار کر رہے ہیں اور بھروسہ کر رہے ہیں کہ جس سے وہ مطمئن ہو جاتے ہیں. یعنی میں 2000 سے یا 1998 سے اس فیلڈ سے وابستہ ہوں, ٹھیک ہے, تو اس فیلڈ سے وابستہ ہوں. آج کل ہم نے کسی بھی ڈیزاسٹر پہ, چاہے وہ مانسیرے کا بالاکوٹ کا زلزلہ ہو, چاہے 2010, 11, 12 کی سیلابیں ہو, آواران کو ہو, زیارت کا زلزلہ ہو, ارنائی کا زلزلہ ہو, یا تھر کے 2014 سے میں وہاں کام کر رہا ہوں وہ ہو, یا پلانٹیشن ہو, یا کوئی اور مسئلہ ہو, یا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں جو بھی مشکلات ہو, ہمیں فنڈ کی کوئی کمی نہیں آئی, اور فنڈ سارے کے سارے ہمیں اپنے لوکل لوگوں نے دیے ہیں. اور جو میسیج ہم نے جس سے ڈیمانڈ کیا ہے کہ اس جگہ پہ فلاں چیز کی ضرورت ہے, اور الحمدللہ وہ مطمئن ہوتے ہیں, وہ ہمیں دے دیتے ہیں. یہ ہے کہ وہ مشکلات دینے والے جو ہے آج بھی موجود ہے, اس مشکل حالات میں بھی موجود ہے, اس مہنگائی میں بھی موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے. یقیناً لیکن غربت کا جو پیمانہ ہے وہ اتنی بڑھ رہا ہے, اتنے بڑھ رہا ہے کہ آج آپ یقین کیجئے کہ درجنوں اپلیکیشن ہماری پاس صرف بچیوں کا آ رہا ہے کہ وہ شادیوں کا پروگرام تیار ہے لیکن وہاں کی کوئی انتظام نہیں ہے. اب ایک بچی 5 بہنیں ہیں, ان کی بائی کوئی ایک ہے یا نہیں ہے, ایسی بہت سارے خاندان ہیں, اور وہ والد صاحب یا تو فوت ہو چکے یا بیمار ہیں. اب یہ 5 بچیاں کیا کریں گی؟ یہ ہمارے اور آپ کی امداد کی مدد کی محتاج ہے. بالکل, اس نے ہم اور آپ ہی سنبھالنا ہے. دوسری مثال یہ ہے کہ لوگوں کے گھروں میں معذور افراد ہوتے ہیں. مثال کے طور پر کل ہم نے ایک کانفرنس کیا جو نابینا افراد کی, اور وہ نابینا بھی خواتین کی ساری, یہ کل کی بات ہے. تو اس میں ہم نے یہ دعوت دینا ہے ان لوگوں کو جس کو اللہ نے بصیرت دی ہے, تاکہ وہ اپنی بصیرت پر شکر کر لے. اور دوسرے یہ ہے کہ یہ جو نابینا ہے یا بہرا ہے, یہ جو معذور ہے, ان افراد کی مدد کرنا تو لازمی ہے, بلکہ ان کے خاندان کی مدد کرنا چاہیے. تو ایسی لوگوں کی ہم نے مدد کرنی چاہیے, غریبوں کی ہم نے مدد کرنا چاہیے. البتہ یہ ہے کہ الحمدللہ دینے والے جو ہے وہ پاکستان میں پاکستانی عوام جو ہے وہ دل کھول کر کے دیتے ہیں, اور ہر مشکل میں وہ پہنچ جاتے ہیں. اور اس سلسلے آج کل کے جو ایک اہم اور نیا مشکل پیش آیا ہے عوام کو, پبلک کو, وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. وہ ہے بلوچستان میں وہ عوام ہے, وہ پبلک ہے جو یا تو مزدوری پہ جایا کرتے تھے یا اپنا سفر جاری رکھتے تھے, کئی بڑے شہروں میں آ کے مزدوری کرتے تھے. بلوچستان کی کشیدہ صورتحال کی وجہ سے آج کل وہ لوگ زیادہ پریشان ہیں. ان کی مزدوریاں, ان کی نوکریاں وہ ختم ہو گئی. اور ٹیچر جو ہے, المیہ یہ ہے, ٹیچر جو ہے وہ گاؤں کے گاؤں نہیں جا سکتے ہیں, وہاں نہیں جا رہے ہیں, تو ظاہر ہے وہ بھی بے روزگار ہو گیا. اب وہاں ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے, وہ ان لوگوں کی جو اس حالات سے کشیدہ ہو عوام, جو بیچارے غریب لوگ ہیں, وہاں پہ روزگار نہیں ہے, اس کا معطل ہے یا روزگار, ان کی مدد کرنی ہے. اور دوسرا ان اسکولوں میں, ان مدارس میں, ان مکاتب میں
اساتذہ کی انتظامات کرنی ہے جو وہاں پہ سرکاری بندہ نہیں جا سکتا ہے. پہلے سرکاری ٹیچر جا رہے تھے, ابھی پرائیویٹ جا سکتے ہیں, سرکاری نہیں جا سکتے ہیں. تو بلوچستان کی صورتحال کے لیے ہمیں ایک وہ عوام جو وہاں پہ کشیدگی سے معصور ہے ان کی مدد ایک نیا مسئلہ ہے, ان کی مدد کرنا لازمی ہے جو ہم نے کرنا ہے پاکستان میں انشاءاللہ تعالی. ہم دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت الخیر ٹرسٹ جو ہے وہ پانی پہ کام کر رہے ہیں, مختلف مقامات پہ ہینڈ پمپ, سولر سسٹم اور ڈرل مشینوں سے سندھ میں, تھر میں, بلوچستان میں پانی مہیا کر رہے ہیں. وہ ایک بہت بڑا سلسلہ ہے. اس میں جو ہے نا ہم نے عوام کو دعوت بھی دیا ہے, وہ ایک ہینڈ پمپ لگوائے یا ایک سولر سسٹم لگوائے, تو اس سے جو ہے نا پانی کا صدقہ جو ہے وہ سب سے بہت سارے لوگوں کو جو ہے. ٹھیک ہے طاہر صاحب, یہ گفتگو جاری رکھیں گے. یاسر, یہاں پر ایک نیوز بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. اس وقت اسلام آباد میں دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی بریفنگ کریں, نیوز بریفنگ کریں, آپ کو براہ راست دکھاتے ہیں. Conflict serves no one's interest. As hostilities have continued over the past week, Pakistan reiterates its call on all parties to exercise maximum restraint and refrain from any actions that could further undermine peace and stability. Pakistan firmly believes that there is no alternative to sustained engagement, dialogue and diplomacy in pursuit of the shared objectives of lasting peace, stability and progress. Ultimately, all conflicts and disputes are resolved through dialogue at the negotiation tables. The Islamabad Memorandum of Understanding remains an enduring framework for promoting peace, mutual respect, and shared prosperity. While the implementation of MOU is facing challenges, Pakistan will continue to encourage all sides to end violence and resume technical level talks in accordance with the MOU and Pakistan-Qatar joint statement of 22nd June 2026. We hope that all parties will remain committed to the path of dialogue and diplomacy in resolving their outstanding issues. Many countries, particularly those in the global south, are being adversely affected by a situation in the Strait of Hormuz. Pakistan recognizes the urgent need to address the impact of the current situation on global energy supplies and other economic commodities, including trade and food security. We express the hope for an early normalization of the situation in the Strait of Hormuz and underscore the importance of ensuring the continued safety, security and freedom. ویلکم بیک جی, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. نیوز بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو ہو رہی تھی بڑے ایک اہم معاملے اور موضوع کے حوالے سے کہ جو NGOs کام کر رہی ہیں ملک بھر میں, خاص طور پہ قدرتی آفات آنے کے بعد, اس کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے تھے. معزز مہمان تشریف فرمائیں محمد طاہر انصاری اور ان کے ہمراہ تشریف فرمائیں ڈاکٹر موسیٰ. ڈاکٹر موسیٰ, لاسٹلی میں چاہوں گا ذرا بلڈ ڈونر سوسائٹی ایک آپ نے جو ہے وہ بنائی ہے, اور یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان میں. تھیلیسیمیا کے بڑھتے ہوئے کیسز کی وجہ سے بلڈ ڈونرز جو ہیں ان کی بہت زیادہ کمی جو ہے وہ ہو جاتی ہے. ایسی صورت میں کیا کر رہے ہیں اور اس کے لیے کیا آپ نے ڈیزائن کیا ہے, ذرا اس پہ بھی تھوڑی سی بات ہو جائے. الخیر ٹرسٹ بلڈ ڈونر سوسائٹی جو ہے وہ اس چیز پر کام کر رہی ہے کہ ہم سب سے پہلے تو لوگوں کو یہ اویئرنیس دیں کہ بلڈ جو ہے ڈونیٹ کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے. پاکستان کے اندر تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا کے پیشنٹس ہیں جن کو کنٹینیوسلی بلڈ کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی ایمرجنسی کی آ جاتی ہے تو اس دوران بھی بلڈ کی نیڈ ہوتی ہے. تو الخیر ٹرسٹ بلڈ ڈونر سوسائٹی اس طریقے کار پہ کام کر رہی ہے کہ وہ ایک بلڈ ڈونرز کو جمع کرے, ان کی ریکروٹمنٹ کرے, ممبرشپ, اور پھر جہاں بھی نیڈ ہوتی ہے تو الخیر ٹرسٹ ان ضرورت مندوں کو خون پہنچائے گی. اس کے علاوہ الخیر ٹرسٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہے فرسٹ ایڈ کی اگر کوئی ٹریننگ لینا چاہتا ہے تو میں اس میں ایڈ کر دوں کہ جہاں بھی 25 افراد موجود ہوں, اسکول کے اندر, کالج کے اندر, یونیورسٹی, مدرسہ, کمیونٹی سینٹر, تو الخیر ٹرسٹ فری آف کاسٹ فرسٹ ایڈ کی ٹریننگ فراہم کرتی ہے. بہت اچھا انیشیٹو ہے اور بہت ضرورت ہے اس چیز کی. جس طرح آپ نے یاسر کہا کہ تھیلیسیمیا کے پیشنٹس بہت زیادہ بڑھے ہیں اور اب اس کی بہت ضرورت ہے, اور انگیجنگ ہوگا, بڑا اچھا رہے گا. بالکل ٹھیک ہے. لاسٹلی میسج لے لیتے ہیں. طاہر صاحب, ابھی کچھ دیر پہلے جیسے بات ہو رہی تھی کہ آپ نے بتایا مخیر حضرات جو ہیں ان کی بڑی ضرورت ہوتی ہے, خاص طور پہ اس وقت تو بڑی ضرورت ہے. اور کون سے ایسے پروجیکٹ ہیں جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی لانے کی ضرورت ہے یا اس کے اوپر ابھی کام چل رہا ہے, تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی آخر میں بتا دیجیے. اس میں جو بڑے سبجیکٹ ہے اب یہ جس پہ ہمارے کام پروجیکٹ ہے اس پہ کام شروع ہے وہ یہ پلانٹیشن ہے, ہیلتھ ہے, پانی ہے,
वाटर प्रोजेक्ट और एजुकेशन है। इसके अलावा जो है वो उन लोगों को रोज़गार का फराहमी है जो लोग बेरोज़गार हो चुके हैं, उनके छोटे पैमाने पर रोज़गार की फराहमी है। उसके फराहमी के लिए हम मुसलसल काम कर रहे हैं और हमने एक रोज़गार कमेटी बनाई हुई है। वो उन बेरोज़गारों को सपोर्ट कर रहे हैं, चाहे वो भी उनके अपने अपने पैमाने पर हर एक को सपोर्ट कर रहे हैं मुख्तलिफ। और दूसरी एक हमने अमन कमेटी बनाई है जो पाकिस्तान में ख़ुसूसन कराची में बिलखुसूस हम उस अमन के मिशन के लिए हम काम कर रहे हैं। उसमें इदारों के साथ हम मदद कर रहे हैं, इदारों के साथ राब्ते में रहते हैं और अमन के लिए माशरे में जाके आइमा मसाजिद और कमेटियाँ बना के वहाँ पे अमन के लिए हम कोशिश कर रहे हैं। तो जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं हमारे एजुकेशन का है, हेल्थ का है और वाटर प्रोजेक्ट है, प्लांटेशन है, ये सारे। और एक और जो हम जिस पे काम कर रहे हैं, जो कोरंगी डिस्ट्रिक्ट को हमने कंट्रोल कर लिया है रेबीज कंट्रोल पे। अच्छा, ये कराची के लिए एक मसला बना हुआ है। तो ये भी डॉक्टर साहब के टॉपिक में है और रेबीज कंट्रोल जो वहाँ इस पागल कुत्तों से बचना है और अगर न बचे तो उसका इलाज करवाना है, उनकी इंजेक्शन कहाँ लगवानी है। हमने ये सारे मालूमात इकट्ठी करनी है, आवाम को ये बतानी है कि अव्वल तो इससे बचा रहे। दूसरा ये है कि अगर कोई बच्चा इससे डैमेज भी हो जाए या कोई बूढ़ा या कोई ज़ईफ़ खातून, तो उनको कहाँ पहुँचाया जाए। लोगों को पता नहीं है कि हमने क्या है, टीके कहाँ लगवानी है। और दूसरा ये कि लोग जो है ना इससे परेशान हो रहे। आजकल जो है सिर्फ 3 टीके लगते हैं, पहले 14 टीके लगते थे, अभी 3 टीके लगते हैं। आसानी से मसला है, जिसमें इंडस अस्पताल में भी इंतजामात है, बाकी जो दिकल गवर्नमेंट के अस्पताल है उसमें भी चंद में इंतजामात है। हमारी कोशिश थी कि हम एक लिस्ट जारी कर लें, आवाम को ये अवेयरनेस दे कि अगर खुदा न खास्ता कोई वाक़या हुआ तो आपको इन अस्पताल में जाना है और ये सारे इलाज फ्री होगा। और तीसरे जो हेल्थ पे हम काम कर रहे हैं, मैंने पहले भी शायद आपको बताया होगा, यानी कि लेंस, आंखों की जो लेंस है मोतिया का, सफ़ेद मोतिया का, वो हम फ्री में लगवा रहे हैं। अगर किसी भी पाकिस्तान भर से हमारे पास कोई लेंस वाले आ जाए तो हम उनका सिर्फ उनकी अस्पताल तक पहुंचने में, प्राइवेट अस्पताल में हम करवा रहे हैं। उसके अस्पताल पहुंचने में जो है देर है बस, बाकी उससे कोई पैसा खर्च नहीं होगा। माशाल्लाह, हम उनको फ्री में जो है, हमारी तकरीबन 300 लिमिट है महीने का। ठीक है, महीने के 300 पेशेंट हमारे वो अकोमोडेट करते हैं। इससे बढ़कर के भी हो सकते हैं, ये कम अज़ कम है। बिल्कुल ठीक। तो बाकी जो है, बाकी बहुत सारे प्रोजेक्ट है जिसमें गरीबों को सपोर्ट करना है, उसके किचन को सपोर्ट करना, बेवाओं का सपोर्ट है, यतीमों का सपोर्टर है। ये बारे सिलसिले चल रहे हैं। लेकिन इस वक्त कौम को ये आवाज़ देना है कि जो अगस्त से हमारी प्लांटेशन का सिलसिला जारी है, उसमें ख़ास करके कराची को ये प्लांटेशन हमने 37वां शोबा इसलिए शुरू किया कि ये कराची को हमने मजमूई तौर पर एक तोहफा देना था। वो इसलिए कि कराची पाकिस्तान भर में खिदमत अंजाम दे रहे हैं, जहाँ पे पहाड़ों में जाओ, रेगिस्तान में जाओ, उधर जाओ तो वहाँ कराची आपको मिलेगा। तो इस कराची को हमने ये सोचा कि हम मजमूई तौर पर कराची को क्या तोहफा दे, तो हमने प्लांटेशन का सिलसिला शुरू किया। अब कराची को इंशाअल्लाह ताला ग्रीन बनाएंगे, उसमें हमारे साथ हर बच्चा शामिल हो सकता है, हर बुढ़िया और अपने घर के सामने अपना दरख्त लगवाए। बिल्कुल जरूर। थैंक यू सो वेरी मच ताहिर साहब। डॉक्टर मूसा, आपके भी हम शुक्रगुजार हैं, आप दोनों के बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें वक्त दिया और बड़ी अच्छी गुफ्तगू रही है। बिल्कुल जी, हमारा सिलसिला जो है वो मुकम्मल होता है और बहुत सारे और दीगर मामलात और मौज़ूआत हैं। इंशाल्लाह कल मौका मिलेगा ज़रूर इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। यहाँ पे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। हमारा को, मुझे, हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। आप अल्लाह हाफ़िज़।